तो अजीज दोस्तों और बहनों और भाइयों, आइए हम एक दफा फिर अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं और हम अभी 12वां चैप्टर जो है उसका मुतालिया शुरू करेंगे। तो आइए 12वें बाब की तरफ बढ़ते हैं। उसकी पहली आयत में यूं लिखा है, और ऐसा हुआ कि फरिश्ते ने मुझसे कहा, नजर कर और अपनी नस्ल को देख और अपने भाइयों की नस्ल को भी। और मैंने नजर की और वादे की सरजमीन देखी, और मैंने कौमों के लश्कर देखे। हाँ, यानी वो तादाद में इतने ज्यादा थे जैसे समुंदर की रेत के जरे। तो इसमें हम एक चीज देखते हैं कि इस मुकाशफा में हमें वो चीज भी बताई गई है जो अभी होनी है, और ये वो वाकयात हैं जो नीफी अपनी नस्ल के बारे में मुस्तकबिल में जाकर देखता है। और ऐसा हुआ कि मैंने लश्करों को एक दूसरे के खिलाफ लड़ाई के लिए जमा होते देखा, और मैंने जंगें देखी और जंगों की अफवाहें, और अपने लोगों में तलवार से होने वाली बड़ी हलाकतें देखी। जो कुछ मुस्तकबिल में होना है और नीफी को उसकी जिंदगी में, उसकी नौउम्री में, उसकी जवानी में उसको बता दिया गया है। और ऐसा हुआ कि मैंने मुल्क में कई नस्लों को देखा जो जंगों और झगड़ों के नतीजे में गुजर गईं, और मैंने बहुत से शहर देखे, यहां तक कि मैंने उन्हें ना गिना, यानी वो अनगिनत थे। और ऐसा हुआ कि मैंने वादे की सरजमीन पर तारीकी की कोहर देखी। ये बड़े दुख की बात होती है जब खुदा ताला किसी कौम को, किसी फर्द को या किसी गिरोह को वादे की सरजमीन अता करता है, और फिर नबी जो है उसी वादे की सरजमीन पर तारीकी की कोहर देखता है, तो उस पर क्या बीतती है। और हम जानेंगे कि तारीकी की कोहर के क्या मानी है अगली आने वाली आयत में। और वो कहते हैं, मैंने बिजलियों का कड़कना देखा, और मैंने गरजों और जलजलों और हर किस्म के नोहाव फरियाद का शोर सुना। और मैंने जमीन और चट्टानें देखी कि वो टूट फूट गईं, और मैंने पहाड़ों को लुढ़कते लुढ़कते रेजा रेजा होते देखा। और मैंने जमीन के मैदानों को देखा कि वो फट गए, और मैंने बहुत से शहरों को देखा कि वो धंस गए। और मैंने बहुत से देखे जो आग से जलाए गए, और मैंने बहुत सौ को देखा जो जमीन की थरथराहट से लुढ़क कर जमीन बोस हो गए। ये जो दोनों मुकाशफे हैं, जिनको हम ख्वाब भी कहते हैं, रोयाएं भी कहती हैं, यानी लीही और नीफी के मुकाशफे, अगर हम इनको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो हम मोरमन की किताब को समझ पाएंगे। ये जो आयात अभी मैं आपके साथ पढ़ रहा हूं, ये वाकयात बहुत तकरीबन 600 साल बाद रूनुमा होते हैं। यानी जब यीशु को मसलूब किया जाता है
और वो हम देखेंगे नीफी की तीसरी किताब में बहुत आगे जाकर, यानी 600 साल बाद। तो ये वाकयात उस वक्त रूनुमा होते हैं, लेकिन नीफी को पहले ही उन वाकयात से आगाह कर दिया गया था। और ऐसा हुआ कि इन चीजों को देखने के बाद मैंने तारीकी की भाप को देखा कि वो रूए जमीन पर से उठाई गई, और देखो मैंने हजूम देखे जो खुदावंद की बड़ी बड़ी और हौलनाक सजाओं के सबब से हलाक हुए थे। तारीकी की कोहर और तारीकी की भाप। मेरा जी तो चाह रहा है मैं अभी आपको बता दूं, लेकिन मैं थोड़ा सा इंतजार करूंगा ताकि जब मुनासिब मकाम आए तो वहां पर इसके बारे में बात की जाए। मैंने अफलाक को खुलते और खुदा के बरे को आसमान से उतरते देखा, और वो नीचे आया और खुद को उन पर जाहिर किया। ये यहां पर थोड़ी सी गौर तलब बात है। हमने पिछले बाब में यानी 11वें बाब में देखा था कि खुदा का बरा आया, इंसान के दरमियान रहा, उसने बहुत से मौजज़ात किए, लोगों को शिफाएं दी, बदरूहों को निकाला, बीमारियों से निजात दिलाई। लेकिन फिर हजूम उसके खिलाफ भी हो गए और उसको मसलूब किया गया। लेकिन यहाँ पर 12वें बाब में हम देखते हैं, और इसकी ये 6ठी आयत, मैंने अफलाक को खुलते और खुदा के बरा को आसमान से उतरते देखा, और वो नीचे आया और खुद को उन पर जाहिर किया। ये वो वक्त है जब यीशु मसीह जी उठने के बाद बनी नीफी और बनी लामन पर जाहिर होता है। ये वो जमाना है जिसके बारे में बात की जा रही है। और मैंने देखा और गवाही भी दी कि रूल कुद्स दीगर 12 पर नाजिल हुआ, और वो खुदा की तरफ से मुकर्रर किए और चुने गए। और फरिश्ता ये कहकर मुझसे हम कलाम हुआ, बर्रा के 12 शागिर्दों को देख जो तेरी नस्ल की खिदमत के लिए चुने गए हैं। ये वो 12 शागिर्द नहीं हैं जो यरूशलेम में यहूदियों की नस्ल से चुने गए थे। बनी इस्राएल थे वो जो यरूशलेम में थे, लेकिन यहूदी भी थे। और ये जो 12 चुने गए हैं, ये नीफी की नस्ल की खिदमत के लिए चुने गए हैं, यानी ये यरूशलेम से बाहर हैं। ये बरे आजम अमेरिका पर चुने गए हैं। और उसने मुझसे कहा, क्या तुझे बर्रा के 12 रसूल याद हैं? देख, ये वो हैं जो इसराइल के 12 कबीलों की अदालत करेंगे। बस वो तेरी नस्ल के 12 खादमों की अदालत करेंगे, चूंकि तू इसराइल के घराने से है। ये है वो बात। नीफी यूसुफ की नस्ल से था, उसका बाप लीही यूसुफ की नस्ल से था, तो ये बनी इसराइल कहलाते थे, यानी याकूब के 12 बेटों की नस्ल से हैं। आगे देखते हैं। और ये 12 खादिम जिन्हें तू देखता है तेरी नस्ल की अदालत करेंगे, और देख वो हमेशा तक रास्तबाज हैं। बस खुदा के बरा पर उनके ईमान के सबब से उनके जामे उसके खून से सफेद किए गए हैं। यहाँ पर एक बात काबिल गौर है कि जिन्हें खुदा का बरा चुन लेता है वो उन्हें रास्तबाज भी ठहराता है, उन्हें पाक भी करता है, और उनके जामे अपने खून से भी धो डालता है और उन्हें सफेद कर देता है। और मैं बार बार बता चुका हूं
कि सफेद से मुराद पाक, पाक साफ, पाकीज़ा के हैं। चलिए आगे देखते हैं। और फरिश्ते ने मुझसे कहा, नजर कर। और मैंने नजर की और 3 नस्लों को रास्तबाजी में दुनिया से जाते देखा, और उनके जामे सफेद थे, यानी खुदा के बर्रा की मानंद थे। और फरिश्ते ने मुझसे कहा, ये बर्रा के खून से सफेद किए गए हैं, उस पर उनके ईमान के सबब से। यानी जो 3 नस्लें उसकी गुजरी, वो बाईमान, रास्तबाज और मसीह की तालीम पर चलने वाली थी, और उनके ईमान के सबब से उनके जामे सफेद किए गए। क्या ही बहुत बड़ी रहमत और नेमत है। काश हम भी इस तरह की जिंदगी गुजार सकें। और मुजनिफी ने चौथी पुश्त के बतेरों को देखा जो रास्तबाजी में इंतकाल कर गए। ये देखें, यहां पर पहली 3 नस्लें तो पूरी की पूरी रास्तबाजी में गुजर गई। चौथी में से बतेरे जो थे वो रास्तबाजी में इंतकाल कर गए। तो इसका मतलब ये है कि आहिस्ता आहिस्ता उसकी नस्ल रास्तबाजी से भटक रही है और जवाल की तरफ जा रही है। यानी वो हुक्म उदूली में मसरूफ हो गए हैं। और ऐसा हुआ कि मैंने जमीन के लश्करों को जमा होते देखा। और फरिश्ते ने मुझसे कहा, अपनी नस्ल और अपने भाइयों की नस्ल को भी देख, यानी लामन और लेम्यूल की। और ऐसा हुआ कि मैंने नजर की और देखा, मेरी नस्ल के लोग मेरे भाइयों की नस्ल के खिलाफ लश्करों में इकट्ठे हुए, और वो लड़ने के लिए जमा हुए थे। यानी दोनों भाइयों की नस्लें अभी आपस में लड़ने के लिए, जंगो जदल के लिए, गुत्थम गुत्था होने के लिए जमा हुए। और फरिश्ता मुझसे ये कहते हुए हम कलाम हुआ, उस गलीज पानी के चश्मे को देख जो तेरे बाप ने देखा। हाँ, यानी वो दरिया जिसकी बाबत उसने कलाम किया, और उसकी गहराइयां जहन्नम की गहराइयां हैं। कि वही गलीज और नजस दरिया जिसके किनारे किनारे पर लोहे की बाड़ लगी हुई थी, और बाड़ की एक तरफ वो गलीज दरिया था और दूसरी तरफ तंग और सुकड़ा रास्ता। तो वो बताता है, फरिश्ता बताता है कि ये जो दरिया था, ये दरिया की गहराइयां दरअसल जहन्नम की गहराइयां हैं। और यहां पर वो बात आ गई है, तारीकी की कोहर। और तारीकी की कोहर इब्लीस की आजमाइशें हैं जो आंखों को अंधा करती और बनी आदम के दिलों को सख्त करती हैं और उन्हें कुशादा रास्तों पर ले जाती हैं ताकि वो हलाक हों और खो जाएं। ये तीनों अलामतें, तीनों निशान, गलीज पानी का दरिया, तारीकी की कोहर, और उससे पहले हम वसी और इस इमारत के बारे में पढ़ चुके हैं, और शायद वो यहाँ पर एक बार फिर आए। तो ये सारे, एक तरफ हमारे पास तंग और सुकड़ा रास्ता है, एक तरफ हमारे पास लोहे की बाड़ है और शजरे हयात है, तो दूसरी तरफ गलीज नजस दरिया है, तारीकी की कोहर है। और आगे देखते हैं, और वो इमारत जो तेरे बाप ने देखी
बनी नौ इंसान के बेसूद तसव्वुरात और घुमंड है, जिसको हम अक्सर कलीसिया में हम कहते हैं men's philosophies mingled with the scriptures। बेसूद तसव्वुरात, वो ख्यालात, वो नजरियात जो खुदा की तालीम से मुतसादम होते हैं, वो बातें जो खुदा के सच्चे कलाम से आकर टकराती हैं। ये इमारत बनी नौ इंसान के बेसूद तसव्वुरात और घुमंड है। बड़ी खूबसूरत बात है। एक तरफ शजरे हयात है और दूसरी तरफ वसी और अरीज इमारत है। और वो इमारत किस बात की अलामत है? बनी नौ इंसान के बेसूद नजरियात, तसव्वुरात, ख्यालात और उनके तकब्बर और उनका घमंड, और उनके दरमियान क्या है? और बहुत बड़ी और खौफनाक खलीज उन्हें जुदा करती है, यानी वो गलीज दरिया जो उसकी गहराइयां जहन्नम की गहराइयां हैं। और दूसरी तरफ क्या है? हाँ, यानी अब्दी खुदा के इंसाफ का कलाम और मंसूर जो खुदा का बरा है और जिसकी रूल कुद्स दुनिया की इब्तदा से इस वक्त तक और अब से अबद तक गवाही देता है। कितनी खूबसूरत बात है। अभी हमने फैसला करना है, हमने कहां जाना है। हमने उस लोहे की बाड़ को, यानी अब्दी खुदा के इंसाफ के कलाम को, उसके सच्चे कलाम को थाम कर साबित कदमी से ममसू की तरफ, जो खुदा का बरा है, जो शजरे हयात है, जो आबे हयात है, उसकी तरफ जाना है, या उस वसी और अरीज इमारत में क़याम करना है। तो अभी हम आगे चलते हैं और देखते हैं अगली आयत में, और उसमें हमें क्या पैगाम मिलता है। आयत 19 उसमें यूं मरकूम है, और जब फरिश्ता ये बातें कर रहा था, मैंने नजर की और देखा कि मेरे भाइयों की नस्ल ने मेरी नस्ल के खिलाफ झगड़ा किया, फरिश्ते के कलाम के मुताबिक, और मेरी नस्ल के गरूर और इबलीस की आजमाइशों के सबब से। मैंने देखा कि मेरे भाइयों की नस्ल मेरी नस्ल के लोगों पर गालिब आई, और ऐसा हुआ कि मैंने नजर की और अपने भाइयों की नस्ल के लोगों को देखा कि वो मेरी नस्ल पर गालिब आए, और वो रूए जमीन पर लश्कर बनकर फैल गए। हम सब जानते हैं कि नीफी रास्तबाज और नेक इंसान और खुदा का नबी था, और उसकी नस्ल जो थी वो खुदा के हुक्मों पर चलती रही कई नस्लों तक, और लामन की नस्ल खुदामंद की हुक्म अदूली करती रही। लेकिन यहां पर अभी हम देखते हैं कि कुछ उलट हो रहा है। नीफी की नस्ल खुदा की हुक्म अदूली करना शुरू हो गई, उसमें गरूर आ गया, तकब्बर आ गया, और इब्लीस की आजमाइशों में वो फंस गए, उसके चुंगल में आ गए। तो भाइयों की नस्ल यानी लामन और लैम्यूएल की नस्ल उन पर गालिब आ गई।
और फिर भाइयों की नस्ल रुए जमीन पर यानी उस खित्ते पर लश्कर बनकर फैल गए। आगे चलकर देखते हैं। और मैंने उनको लश्करों में इकट्ठे होते देखा, और मैंने उनके दरमियान में जंगें और जंगों की अफवाहें देखी। और मैंने देखा जंगों और जंगों की अफवाहों में बहुत सी नस्लें गुजर गईं। जिस तरह कई नस्लें रास्तबाजी में गुजर गईं, उसी तरह कई नस्लें हुक्मदूली, बदकारी और आजमाइशों में पड़कर गुनाहों में गिर गई। और इसी तरह जंगों में वो नस्ल गुजर गई। और फरिश्ते ने मुझसे कहा, देखो ये बेएतकादी में रूबाए जवाल होंगे जब उनका खुदावंद पर से ईमान उठ गया, जब वो बेसूद दुनियावी तसव्वुरात में पड़ गए, खुदावंद की हिकमत की बजाय अपनी अक्ल पर भरोसा करना शुरू किया और बेएतकादी में गिर गए, तो फिर रूबाए जवाल होना लाजिम था। अगली आयत में देखते हैं। और ऐसा हुआ कि मैंने देखा कि बेएतकादी में रूबाए जवाल हो जाने के बाद वो तीरा बख्त और मकरूह और नजस लोग बन गए, काहली और हर किस्म की मकरूहात से लबरेज। वाह, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि एक तो उन पर जवाल पहले ही आ चुका था, और जवाल का सबब क्या था? बेयकीनी, बेतवक्ली, बेएतकादी, हुक्म अदूली, खुदावंद के कलाम से, सहाइफ से, नविश्तों से दूरी। और जब ऐसा रवैया उन्होंने अपनाया तो उन पर जवाल आया। और जवाल आ चुका तो फिर तीरा बख्त, तीरा का मतलब है सियाह, तीरगी, तारीकी, तीरा बख्त, बदबख्त, उनका मुकद्दर सियाह हो गया, रोशनी ना रही, तजल्ली ना रही, और वो मकरूह और नजस लोग बन गए। नजस नापाक, मकरूह जिनसे नफरत की जाए, काहली और हर किस्म की मकरूहात से लबरेज। ये हैं वो निशानियां जब लोग बेअतकादी में भटकते हैं। तो हमने देखा कि एक जमाना था जब नीफी की नस्ल रास्तबाज थी, और 3 नस्लें रास्तबाजी में गुजर गईं, और फिर चौथी नस्ल में बतेरे रास्तबाजी में गुजर गए। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ? उनमें झगड़े, जंगें और जंगों की अफवाहें, और बहुत सी नस्लें ऐसे गुजर गईं। तो फिर उनका इख्तिताम हुआ, वो जवाल पजीर हुए। तो यहां पर 12वां बाब खत्म होता है। हम 13वें बाब की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले ये देखें, लीही का जो मुकाशफा था उसको फरिश्ते ने
بیان کیا، اس کی تعبیر بتائی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ نیفی کو اگلی باتیں بھی فرشتہ بتا رہا ہے کہ آئندہ اس کی نسل میں کیا ہوگا یا اس کی نسل کی حالت کیسی ہوگی، اور اس کا سبب بے اعتقادی ہے۔ تو اس باب میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ حالات جیسے بھی ہوں، مصیبتیں، اذیتیں، بیماریاں، صدمے، کسی بھی حالت میں ہم پر طاری ہوں، ہم اس لوہے کی باڑ کو مضبوطی سے تھامے رہیں۔ بے شک تاریکی کی کوہر چھائی رہے، ہم تنگ اور سکڑے راستے پر ثابت قدم رہیں، اس لوہے کی باڑ کو تھامتے ہوئے ہم آگے بڑھتے جائیں گے، اور بالآخر ہم اس شجر حیات کے پاس پہنچیں گے، اس آب حیات کے پاس جائیں گے، اس خدا کی محبت کے پاس جائیں گے، اس خدا کے کرم کے پاس جائیں گے، اور یہ ساری علامتیں یسوع مسیح کا استعارہ ہیں، اور ہمیشہ کی زندگی پائیں گے۔ ورنہ ہمارے پاس کیا چوائس ہے؟ تیرا بختی، مکروہ اور نجس حالت، کاہلی، اور ہم ہر قسم کی مکروہات سے بھر جائیں گے۔ تو ہمیں کیا چاہیے، زندگی یا موت؟ یہ فیصلہ ہم پر ہے، اور یہی اس سبق کے شروع میں جب میں نے کہا کہ دریچہ اور آئینہ، تو اس دریچے میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ نیفی کی نسل کا کیا حال ہوا، لامن اور لیمیول کی نسل کا کیا حال ہوا، اور جو نسلیں راست بازی میں گزر گئیں، ان کا بخت، ان کا نصیب، ان کا مقدر کیسا تھا۔ تو چلیے ہم اگلے باب کی طرف بڑھتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہنوں، ہم نے 12ویں باب کے آخر میں دیکھا کہ بنی نیفی کا انجام بہت بھیانک دکھایا گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے خداوند کے حکموں کو نظر انداز کر دیا تھا، ان کو بھول گئے تھے، اور تباہی ان کا مقدر بن گئی تھی۔ اب ہم 13ویں باب کی طرف چلتے ہیں، تو آئیے اس کی پہلی آیت دیکھتے ہیں۔ اور ایسا ہوا کہ فرشتہ یہ کہتے ہوئے مجھ سے ہم کلام ہوا، نظر کر، اور میں نے نظر کی، اور بہت سی قومیں اور سلطنتیں دیکھی۔ اور فرشتے نے مجھ سے کہا تو کیا دیکھتا ہے؟ اور میں نے کہا میں بہت سی قومیں اور سلطنتیں دیکھتا ہوں۔ اور اس نے مجھ سے فرمایا یہ غیر قوموں کی سلطنتیں اور اقوام ہیں۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے غیر قوموں کے درمیان میں کسی بڑی کلیسیا کو قائم ہوتے دیکھا۔ اور فرشتے نے مجھ سے کہا اس کلیسیا کا قائم ہونا دیکھو جو دوسری تمام کلیسیاؤں سے بڑھ کر مکروہ ہے، اور جو خدا کے مقدسین کو قتل کرتی ہے، ہاں ان پر ظلم و ستم ڈھاتی اور انہیں جکڑتی ہے، اور آہنی جوئے میں جوتتی اور اسیری میں لاتی ہے۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے اس بڑی اور مکروہ کلیسیا پر نظر کی، اور میں نے ابلیس کو دیکھا کہ وہ اس کا بانی تھا، اور میں نے سونا اور چاندی اور ریشمی اور کرمزی اور مہین کتانی کپڑے اور ہر قسم کے قیمتی لباس بھی دیکھے،
اور میں نے بہت سی کسبیاں دیکھی، اور فرشتہ یہ کہتے ہوئے مجھ سے ہم کلام ہوا، دیکھ، یہ سونا اور یہ چاندی اور یہ ریشمی اور یہ کرمزی اور یہ مہین کتانی کپڑے اور یہ قیمتی لباس اور کسبیاں، یہ بڑی اور مکروہ کلیسیا کی خواہشیں ہیں، اور دنیاوی تحسین کے لیے بھی وہ خدا کے مقدسین کو تباہ و برباد کرتی اور انہیں اسیری میں لاتی ہے۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے نظر کی اور بہت سے پانیوں کو دیکھا، اور وہ غیر قوموں کو میرے بھائیوں کی نسل سے جدا کرتے تھے۔ اور ایسا ہوا کہ فرشتے نے مجھ سے کلام کیا، دیکھ، خدا کا قہر تیرے بھائیوں کی نسل پر ہے۔ اور میں نے نظر کی اور غیر قوموں کے درمیان میں ایک شخص کو دیکھا جو میرے بھائیوں کی نسل سے بہت سے پانیوں کے ذریعے سے جدا کیا گیا تھا، اور میں نے خدا کے روح کو دیکھا کہ وہ نیچے آیا اور اس شخص پر غالب آیا، اور وہ بہت سے پانیوں پر سے گزرا، یعنی وہ میرے بھائیوں کی نسل کے پاس جا پہنچا جو معودہ سرزمین میں تھے۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے خدا کے روح کو دیکھا کہ وہ دیگر غیر قوموں پر غالب آیا، اور وہ اسیری سے نکل کر بہت سے پانیوں کے پار چلی گئیں۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں اور پیارے دوستو، میں نے آپ کے سامنے 13ویں باب کی تقریباً 13 آیات جو ہیں ان کو پڑھا ہے۔ آپ نے یہاں دیکھا ہوگا کہ اس میں بنی اسرائیل کی بات نہیں ہو رہی۔ ہم نے 11ویں باب میں دیکھا کہ نیفی نجات دہندہ کی پیدائش، اس کا مجسم ہونا اور اس کی منادی اور اس کی خدمت اور اس کے معجزے دیکھتا ہے، اور یسوع کی ماں مریم کو بھی دیکھتا ہے، اور پھر اس کا مصلوب ہونا دیکھتا ہے اور جی اٹھنا بھی دیکھتا ہے، اور 13ویں باب میں غیر قوموں کا بار بار ذکر آ رہا ہے، اور غیر قومیں جو ہیں وہ نیفی کے بھائیوں کی نسل کے پاس جاتی ہیں۔ تو یہاں پر ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جب غیر قومیں ہم پاک صحائف میں پڑھتے ہیں تو انگلش میں ایک فریز استعمال ہوتا ہے جس کو ہم جیوز اینڈ جینٹائلز کہتے ہیں۔ جیوز یہودی ہیں یا عبرانی ہیں یا بنی اسرائیل ہیں، اور باقی ساری قومیں ان کو جینٹائل یا اردو میں غیر قومیں کہا جاتا تھا۔ تو یہاں پر جب خداوند یسوع مسیح کی انجیل کی منادی غیر قوموں میں کی جاتی ہے، اور وہ منادی جو تھی وہ یہودیوں نے کی تھی۔ آپ سوچتے ہوں گے کیسے؟ پطرس یہودی تھا، سارے شاگرد یہودی تھے، یہاں تک کہ پالوس رسول بھی یہودی تھا، اور پالوس رسول جس کو غیر قوموں کا رسول کہا جاتا ہے، یسوع مسیح کی انجیل اسی نے غیر قوموں کو پہنچائی تھی۔ تو اس لیے غیر قومیں
وہ قومیں جنہوں نے مسیحت کو قبول کیا. اور یہاں پر جب میں 12ویں آیت میں پڑھ رہا تھا تو اس میں لکھا ہے کہ میں نے نظر کی اور غیر قوموں کے درمیان میں ایک شخص کو دیکھا جو میرے بھائیوں کی نسل سے بہت سے پانیوں کے ذریعے سے جدا کیا گیا تھا. عام طور پر اس کی تفسیر میں کرسٹوفر کولمبس کا نام لیا جاتا ہے. امریکہ کا جو بر اعظم ہے اس کو بہت سارے لوگوں نے دریافت کیا تھا اور اس سے پہلے بھی یہاں پہنچ چکے تھے، لیکن کرسٹوفر کولمبس کا نام جو ہے وہ تاریخ میں موجود ہے اور عام طور پر یہی تاثر ملتا ہے کہ امریکہ کو کرسٹوفر کولمبس نے دریافت کیا تھا اور وہ مسیحی تھا اور غیر قوم تھا. وہ نہ بنی اسرائیل سے تھا اور نہ وہ نیفی کی نسل سے تھا، نہ وہ یہودی تھا، غیر قوم سے تعلق تھا، لیکن تھا وہ مسیحی. تو اسی لیے نیفی بتا رہا ہے کہ میں نے خدا کے روح کو دیکھا کہ وہ نیچے آیا اور اس شخص پر غالب آیا اور وہ بہت سے پانیوں پر سے گزرا، یعنی وہ میرے بھائیوں کی نسل کے پاس جا پہنچا جو معاہدہ سرزمین میں تھے. اور ایسا ہوا کہ میں نے خدا کے روح کو دیکھا کہ وہ دیگر غیر قوموں پر غالب آیا اور وہ اسیری سے نکل کر بہت سے پانیوں کے پار چلی گئیں. یعنی وہ قومیں جو اسیری میں تھیں، غلامی میں تھیں، وہ بھی وہاں سے نکلی، غلامی سے نکل کر پانیوں کے پار چلی گئیں. اور جو امریکہ کے نقشے سے واقف ہیں وہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بر اعظم امریکہ جو ہے اس میں کینیڈا ہے، یونائٹڈ اسٹیٹس ہے اور ساؤتھ امریکہ ہے. اور امریکہ کے مشرق اور مغرب میں اور جنوب میں پانی ہی پانی ہے، یعنی سمندر نے اس کو چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے. اور اگر کینیڈا کی بات کریں اور اس سے آگے جائیں تو اس کے بعد بھی پانی ہے. تو یہ چاروں طرف سے یہ سرزمین پانی میں گھری ہوئی تھی. تو اس لیے سب سے پہلے تو بہت عرصے تک خدا نے اس کو دنیا سے پوشیدہ رکھا، اور پھر جب کرسٹوفر کولمبس نے اس کو دریافت کیا تو وہاں سے پھر غیر قومیں جو ہیں، یورپ کی قومیں ہیں، دوسری قومیں ہیں مشرق سے یعنی چائنا کی، اور دوسری قومیں، اور پھر انگلینڈ بھی یورپ میں آتا ہے. تو پھر آہستہ آہستہ وہ اس سرزمین پر آنا شروع ہوئے. تو پھر کیا ہوا آگے دیکھتے ہیں. اور ایسا ہوا کہ میں نے معاہدہ سرزمین پر غیر قوموں کے بہت سے لشکر دیکھے، اور میں نے خدا کا قہر دیکھا جو میرے بھائیوں کی نسل پر تھا، اور وہ غیر قوموں کے سامنے سے تتر بتر ہوئے اور بڑی اذیت اٹھائی. تو آپ اب تک سمجھ گئے ہوں گے کہ جو امریکہ کے مقامی باشندے تھے وہ بنی لامن میں سے تھے، وہ بنی نیفی میں سے تھے. لیکن ہم نے 12ویں باب میں دیکھا اس کے آخر میں کہ نیفی کی نسل یا بنی نیفی نیست و نابود ہو گئے. تو 13ویں باب میں بار بار نیفی یہ کہہ رہے ہیں میرے بھائیوں کی نسل. تو وہ بھی جنوب کی طرف چلے گئے، تتر بتر ہوئے اور انہوں نے بڑی مصیبت اٹھائی.
15वीं आयत में देखते हैं, और ऐसा हुआ कि मैंने खुदावंद के रूह को देखा कि वो गैर कौमों पर था, और वो खुशहाल हुए और अपनी विरासत की सरजमीन पाई। और मैंने देखा कि वो हलाक होने से पहले मेरे लोगों की मानद गोरी रंगत वाले और नहायत हसीनो जमील थे। नीफी अपनी बात बता रहा है कि उसकी अपनी उम्मत जो थी, उसकी नस्ल जो थी, उसके लोग जो थे, उनके नेस्त नाबूद होने से पहले उसकी नस्ल भी गोरी रंगत की थी। तो वो ये बता रहा है कि जो गैर कौमें यहाँ पर आई, उनकी रंगत भी गोरी थी और वो नहायत हसीन व जमील थे। तो हम ये देखते हैं कि यूरोपियन कौमें, जो यूरोप में कौमें आबाद हैं, रंग के एतबार से उनकी रंगत गोरी है। आप पूरा यूरोप देख लें, इंग्लैंड देख लें, फ्रांस देख लें और दीगर यूरोपीय ममालिक देख लें, वहां के लोगों की रंगत साफ है। आगे चलते हैं और देखते हैं। और ऐसा हुआ कि मुझ नीफी ने देखा कि असीरी से निकलकर आने वाली गैर कौमों ने खुदावंद के हजूर खुद को फरोतन बनाया, और खुदावंद की कुदरत उनके साथ थी। एक चीज जो मैं यहां पर देख रहा हूं, चाहे वो बनी इसराइल हो, चाहे वो गैर कौम वाले हों जिनके पास अंजील पहुंची, और जो कोई भी कौम या कबीला या उम्मत जब खुदावंद के हजूर फरोतन होती है, तो खुदावंद की कुदरत उनके साथ होती है। 17वीं आयत, और मैंने देखा कि गैर कौमों के आबाई हम नस्ल पानियों पर और खुश्की पर उनके खिलाफ लड़ने को इकट्ठे हुए। अभी यहाँ पर हम देखते हैं कि जो पूरी दुनिया पर बरतानवी हुकूमत थी, और बरे आजम अमेरिका पर भी एक वक्त में स्पेन था, फ्रांस था और बरतानिया था, और बरे आजम अमेरिका उनकी 9 आबादियां थी, और फिर उनमें जंगें भी हुई। अमेरिका में हम रेवोल्यूशनरी वॉर कहते हैं, जिसमें जो वो लोग जो अमेरिका में आकर बस गए थे और वो बरतानिया के बादशाह को, ताजे बरतानिया को टैक्स देना नहीं चाहते थे, तो इसीलिए कहते हैं कि गैर कौमों के आबाई हम नस्ल पानियों पर और खुश्की पर उनके खिलाफ लड़ने को इकट्ठे हुए। तो ये रेवोल्यूशनरी वॉर या इनकलाबी जंग की तरफ भी इशारा है। और मैंने देखा कि खुदा की कुदरत उनके साथ थी, और खुदा का गजब उन सब पर था जो उनके खिलाफ जंग के लिए जमा हुए थे, यानी जो यहाँ आकर आबाद हो गए, जिन्होंने अपने आप को अमरीकी बना लिया, खुदा की कुदरत उनके साथ थी, और जो उनके खिलाफ जंग के लिए जमा हुए थे, खुदा का गजब उन लोगों पर था। और मुझ नीफी ने देखा कि गैर कौमें जो असीरी से निकली, खुदा की कुदरत से दूसरी तमाम कौमों के हाथों से छुड़ाई गई। अमेरिका को ताजे बरतानिया से छुटकारा मिला था। और अब ऐसा हुआ कि मुझ नीफी ने देखा कि वो सरजमीन में आसूदा हुए, और मैंने किताब देखी जो उनके हमरा लाई गई थी। 20वीं आयत से हम एक और मौजू की तरफ चल पड़ते हैं।
19वीं आयत तक गैर कौमों की बात हो रही है, और यहां से देखें ये बात किस तरफ जाती है। उसने किताब देखी जो उनके हमरा लाई गई या जो वो अपने साथ लेकर आए, और फरिश्ते ने मुझसे कहा, क्या तुझे इस किताब के मानी मालूम है? और मैंने उसको बताया, मुझे कोई इल्म नहीं। आगे देखते हैं। और उसने फरमाया, देख, ये यहूदी के मुंह से निकलती है। और मुजनिफी ने वो किताब देखी, और फरिश्ते ने मुझसे कलाम किया, जो किताब तू देखता है यहूदियों की तारीख है, जो कि खुदावंद के अहूद पर मुश्तमिल है, जो उसने इसराइल के घराने से बांधे हैं, और इसमें पाक नबियों की नबूवतें भी शामिल हैं। और ये उन नकूश की मानित है जो पीतल के औराक पर कुंदा है, सिवाय इसके कि ये कसरत से नहीं है, ताहम ये खुदावंद के अहूद पर मुश्तमिल है, जो उसने इसराइल के घराने से बांधे हैं। बस वो गैर कौमों के लिए बेशकीमत है। बड़ी दिलचस्प बात यहाँ पर सामने आती है कि वो किताब यहूदी के मुंह से निकली है, वो यहूदियों की तारीख है, खुदावंद के अहूद पर मुश्तमिल है, और वो अहूद जो खुदावंद ने इसराइल के घराने से बांधे हैं, और इसमें पाक नबियों की नबूवतें भी है। अब आपको अंदाजा हो रहा है कि नीफी किस किताब की बात कर रहा है, और ये उन नकूश की मानित हैं जो पीतल के औराक पर कुंदा है, सिवाय इसके कि ये कसरत से नहीं है। ये खुदावंद के अहूद पर मुश्तमिल है। यहाँ पर नीफी अपने आप को फिर जो है वो दोहरा रहा है या रिपीट कर रहा है, यानी उन अहूद पर जो खुदावंद ने इसराइल के घराने से बांधे हैं। तो इसका मतलब हुआ कि ये तो यहूदियों की किताब है, और यहूदी के मुंह से निकली है, और ये उनके अहूद पर मुश्तमिल है। लेकिन आखिरी जुमला, बस वो गैर कौमों के लिए बेशकीमत है। क्या? अहूद। जो कौम भी खुदावंद के साथ अहूद बांधती है, अहद करती है, और उन अहूद पर चलती है, वो उस कौम के लिए बेशकीमत है। और हम आगे चलते हुए इसकी तफसील पढ़ेंगे। और खुदावंद के फरिश्ते ने मुझसे कहा, तूने वो किताब देखी है जो यहूदी के मुंह से निकली है? और जब ये यहूदी के मुंह से निकली तो इसमें खुदावंद की अंजील की मामूरी थी, जिसकी 12 रसूलों ने गवाही दी, और वो सच्चाई के मुताबिक गवाही देते हैं जो खुदा के बरा में है। तो अजीज दोस्तों और भाइयों और बहनों, मेरे नुक्ता नजर के मुताबिक नीफी ने अहद अतीक और अहद जदीद की किताब जो है, या कलाम मुकद्दस जो है, वो उसने देखा था। क्यों? कि यहूदी के मुंह से निकली, और यीशु मसीह के मुंह से जो बातें निकली हैं, पुराना अहदनामा जिसको अहद अतीक भी हम कहते हैं, वो भी यीशु मसीह की बातें हैं। यीशु मसीह ने शरीयत मूसा को दी। कभी कभी हम भूल जाते हैं कि वो भी यीशु मसीह की शरीयत थी, जो उसने मूसा के जरिए से बनी इसराइल को दी थी। और फिर जब हम अहद जदीद या नए अहदनामे की बात करते हैं,
تو اس میں بھی خداوند کی انجیل کی معموری تھی، جس کی 12 رسولوں نے گواہی دی تھی. جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یسوع کے جو 12 شاگرد تھے، 12 رسول تھے، وہ بھی یہودی تھے. تو انہوں نے اس انجیل کی گواہی دی تھی، اس انجیل کو پھیلایا تھا. اور پالوس رسول بھی یہودی تھا، جس نے یسوع کی انجیل کو غیر قوموں تک پہنچایا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ جو قومیں یورپ سے بر اعظم امریکہ پر آئیں تو اپنے ساتھ کلام مقدس بھی لائیں. ابھی شاید کچھ تصویر جو ہے وہ واضح ہو گئی ہو کہ کیا بات ہو رہی ہے یہاں پر. بس یہ باتیں یہودیوں سے غیر قوموں تک اصلی حالت میں اس سچائی کے مطابق پہنچتی ہیں جو خدا میں ہے. یہاں پر بڑی خوبصورت اور بڑی مضبوط جو گواہی ہے وہ نیفی کے وسیلے سے مورمن کی کتاب جو ہے وہ بیان کر رہی ہے. یعنی جو کلام مقدس ہے، جو عہد عتیق اور عہد جدید ہے، اس کی تصدیق مورمن کی کتاب نیفی نبی کے وسیلے سے کر رہی ہے، کیونکہ وہ کتاب نیفی نبی نے دیکھی اور فرشتے نے اسے دکھائی. اور وہ برا کے 12 رسولوں کے وسیلے سے یہودیوں سے غیر قوموں تک پہنچ جانے کے بعد ابھی یہاں پر تھوڑی سی تبدیلی آتی ہے کہ برا کے 12 رسولوں کے وسیلے سے، یعنی یہودیوں سے غیر قوموں تک جب وہ کتاب پہنچ گئی تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس طاغوتی یعنی شیطانی اور مکروہ کلیسیا کا قیام دیکھا جاتا ہے، جو دوسری تمام کلیسیاؤں سے بڑھ کر زیادہ مکروہ ہے. پس دیکھ انہوں نے برا کی انجیل میں سے بہت سے واضح اور بیش قیمت حصے نکال لیے، اور وہ خداوند کے بہت سے عہود بھی نکال چکے ہیں. یہاں دیکھیں کہ عہود کی بات ہو رہی ہے، جو عہد بنی اسرائیل یا یہودی خداوند کے ساتھ باندھتے تھے یا عہد کیا کرتے تھے، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے نظر انداز کر دیا گیا. یعنی وہ خدا کی تعلیم کا حصہ نہ رہے. تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اور یہ کس کے ہاتھوں سے ہوا؟ یہ ابلیس کی کلیسیا کے ہاتھوں ہوا. اور ابھی ہم دیکھیں گے کہ 2 ہی کلیسیاں ہیں، برے کی کلیسیا اور ابلیس کی کلیسیا. تو جب ہم مکاشفہ پڑھتے ہیں یا مکاشفہ کے پوشیدہ بھید جانتے ہیں، مکاشفے کا علم جو ہے وہ بلیک اینڈ وائٹ ہوتا ہے، وہ یا تو دائیں ہاتھ ہے یا بائیں ہاتھ ہے، اس کے درمیان میں کچھ نہیں ہوتا. تو لفظ کلیسیا جو ہے وہ یونانی زبان کا لفظ ہے. آج کے دور میں ہم لفظ کلیسیا جو ہے وہ مذہبی اور مسیحی فرقے کے حوالے سے دیکھتے ہیں، یا کلیسیا کسی مذہبی اسپیشلی مسیحی فرقے کے لیے منسوب کیا جاتا ہے. لیکن یونانی زبان میں اس کا مطلب جماعت ہے، اکٹھ ہے. جیسے کوئی مجلس ہوتی ہے یا کونسل ہوتی ہے یا کوئی گروہ ہوتا ہے یا کوئی اجتماع ہوتا ہے. تو 2 ہی گروہ ہیں،
एक बरे का और दूसरा इब्लीस का। तो जो इब्लीस का गिरोह था उसने इसको तब्दील करने के लिए या बहुत सारी सच्चाइयों को नजरअंदाज कर इस तरह से कर दिया कि लोग नजरअंदाज कर दें। तो क्या हुआ और उन्होंने क्यों ऐसा किया? उन्होंने ये सब इसलिए किया कि वो खुदावंद की राहों को बिगाड़े, ताकि वो बनी आदम की आंखों को अंधा और दिलों को सख्त करें। बस तो देखता है कि किताब इस बड़ी और मकरू कलीसिया के हाथों में से गुजरने के बाद सामने लाई गई तो कई वाज़ेह और सरीह और बेशकीमत बातें किताब से निकाल ली गई हैं, जो खुदा के बरा की किताब है। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पर जो काबिल गौर बात है कि खुदा के बरा की कलीसिया के जो रुकन हैं, जो खुदा के बरा की कलीसिया के लोग हैं, उन्होंने इस किताब में से कुछ नहीं निकाला, लेकिन जो बड़ी और मकरू कलीसिया यानी इब्लीस की कलीसिया है, उन्होंने इसमें से बहुत सारी सच्चाइयां, बहुत सारी बातें निकाल ली। और यहाँ पर मैं एक और बात वाजे करता चलूं कि जब कलीसिया की बात होती है तो ये कोई खास मजहबी फिरके की बात नहीं होती। ये वो ग्रोह है जो शैतानी है, जो इब्लीसी है, ये उसके बारे में बात हो रही है। आइए अगली आयत देखते हैं। और इन सादा और बेशकीमत बातों के निकाले जाने के बाद ये गैर अक़वाम की सारी कौमों में जाती है। अगरचे इसमें से सच्चाइयां कुछ निकाल ली गई हैं जो कि बहुत सादा और बेशकीमत है, लेकिन फिर भी ये बहुत सारी गैर कौमों में जाती है। और गैर कौमों की सारी अक़वाम में इसके जाने के बाद, यानी जब ये पूरी दुनिया में ये किताब जा चुकी, इसने अपना असर दिखाया, तो उसके बाद हाँ, यानी समुंदर पार, जिसको तू गैर कौमों के साथ कई पानियों के पार जाते देख चुका है, जो असीरी से निकल चुके हैं, तू देखता है चूंकि इस किताब से बहुत सी वाज़ेह और बेशकीमत बातें निकाली जा चुकी हैं जो बनी आदम की समझ के लिए आसान थी, उस बड़ी दलेरी के मुताबिक जो खुदा के बरा में है। बस बरा की इंजील से जो बातें निकाली गई हैं, उस सबब से बतेरे ठोकर खाते, हाँ, बेशक शैतान उन पर गालिब आ चुका है। तो अजीज दोस्तों, यहाँ पर आप भी हैरान हो रहे होंगे कि बार बार ये किताब गैर कौमों के साथ पानियों के पार क्यों जाती है। दिलचस्प बात है, और वो ये है कि जिस दौर की बात नीफी नबी कर रहा है, उस दौर में सफर जो थे दो तरह के होते, समुद्री सफर या खुश्की का सफर। या तो खुश्की पर जमीन पर लोग पैदल चलते, या घोड़ों या बैलों या ऊंटों के जरिए से सफर करते थे, या गधों के जरिए से। और फिर जब तक कोलंबस का दौर आया, या यूरोपियन कौमें जब तजारत में आगे बढ़ी, तो फिर पानियों के जरिए से सफर किया जाता था। समंदरों के रास्ते सफर तय किए जाते थे।
اور بحری جہاز اس وقت کی یہ کہہ لیں کہ جدید یا ماڈرن ٹیکنالوجی تھی. اس وقت تک ابھی فضائی سفر دریافت یا ایجاد نہیں کیا گیا تھا، معرض وجود میں نہیں آیا تھا، یعنی ہوائی جہاز اس وقت تک ایجاد نہیں ہوئے تھے. تو اس لیے بہت سے یورپین جو مشنریز تھے یورپ سے یا انگلینڈ سے، تو وہ دور دراز کی قوموں کے پاس سمندری راستوں کے ذریعے سفر کرتے ہوئے اس کتاب کی، اس انجیل کی، اس کلام مقدس کی منادی کرتے تھے اور لوگوں کو برے کی کلیسیا میں شامل ہونے کی دعوت دیتے تھے. آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس کے باوجود تو دیکھتا ہے کہ جو غیر قومیں اسیری سے نکل چکی ہیں اور خدا کی قدرت سے دوسری تمام قوموں سے بالا تر کی گئی ہیں، اس سرزمین پر جو دوسری تمام سرزمینوں سے سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، یہ وہ سرزمین ہے جس کا وعدہ خداوند خدا نے تیرے باپ کے ساتھ کیا ہے کہ اس کی نسل کے لیے میراث کی سرزمین ہوگی. یہاں پر دیکھیے، اور آج کے دور میں بھی جو بر اعظم امریکہ ہے، اگر ہم اس کو غیر متعصب ہو کر دیکھتے اور سوچتے ہیں تو آج بھی وہ سب سے زیادہ پسندیدہ سرزمین ہے، اور جو قومیں یہاں پر آ کر آباد ہوئی وہ خوشحال ہوئی، وہ آسودہ ہوئی. لیکن نیفی کو یہ بتایا گیا کہ اگرچہ غیر قومیں آ کر یہاں آباد ہوئی ہیں، اور لیکن جس کا وعدہ خداوند خدا نے تیرے باپ کے ساتھ کیا ہے کہ اس کی نسل کے لیے میراث کی سرزمین ہوگی، بس تو دیکھتا ہے کہ خداوند خدا یہ برداشت نہ کرے گا کہ غیر قومیں تیری نسل کی آمیزش کو جو تیرے بھائیوں کے درمیان ہے بالکل تباہ ہو جائے. جب ہم نسل کی آمیزش کی بات کرتے ہیں تو بہت سارے بنی نیفی جو تھے وہ بنی لامن کے ساتھ انہوں نے تعلقات اور رشتہ داریاں بنا لی تھی. تو اس لیے بنی لامن اور بنی نیفی کے تعلقات کی بنا پر اس کی نسل میں آمیزش آ گئی تھی اور اس کی نسل مکس اپ ہو گئی تھی. اور وہ کہتا ہے کہ خداوند یہ برداشت نہیں کرے گا کہ تیری نسل جو تیرے بھائیوں کے درمیان ہے بالکل برباد ہو جائے. نہ خداوند برداشت کرے گا کہ غیر قومیں اس اندھے پن کی ہولناک حالت میں ہمیشہ پڑی رہیں. تو دیکھتا ہے کہ اس میں ہیں، یہ جملہ بڑا غور طلب ہے کہ نہ تو خدا چاہتا ہے اور نہ وہ برداشت کرے گا کہ تیری قوم جو تیرے بھائیوں میں اس کا ضم ہو گئی ہے، مکس اپ ہو گئی ہے، کہ وہ مکمل طور پر تباہ کی جائے. اور نہ خدا یہ چاہے گا کہ غیر قومیں ہمیشہ کے لیے اس اندھے پن کی ہولناک حالت میں پڑی رہیں. اور پھر نیفی کو فرشتہ کہتا ہے تو دیکھتا ہے کہ وہ اس میں ہیں، یعنی وہ غیر قومیں ابھی تک اندھے پن کی ہولناک حالت میں ہیں، چونکہ برا کی انجیل کے صریح اور واضح اور بیش قیمت حصوں کو
اس مکروہ کلیسیا نے الگ تھلگ کر دیا ہے، جس کا قیام تو دیکھ چکا ہے۔ یعنی خداوند غیر قوموں کو، جن کے پاس اس کی کتاب ہے، اگرچہ مکمل طور پر نہیں ہے، تو بھی وہ ان کو اس اندھے پن کی ہولناک حالت میں ہمیشہ نہ پڑا رہنے دے گا۔ بس خداوند کا برا فرماتا ہے، یعنی یسوع مسیح خود فرماتا ہے، میں غیر قوموں کے لیے رحیم ہوں گا، اسرائیل کے گھرانے کے بقیہ کو سخت سزا دوں گا۔ کیوں؟ یہ ہم دیکھتے ہیں اگلی آیات میں۔ اور نہ وہ یہ برداشت کرے گا کہ تیرے بھائیوں کی نسل کو غیر قومیں تباہ کر دیں، نہ خداوند خدا برداشت کرے گا کہ غیر قومیں، یہ تو میرے خیال میں یہ میں نے پڑھ لیا ہے، آگے ہم چلتے ہیں۔ اور ایسا ہوا کہ خدا کے فرشتے نے مجھ سے کلام کرتے ہوئے فرمایا، دیکھ خدا کا برا فرماتا ہے، اسرائیل کے گھرانے کے بقیہ کو آ کر سزا دینے کے بعد، اور یہ بقیہ جس کی بابت میں کلام کرتا ہوں تیرے باپ کی نسل ہے، پس انہیں آ کر عدالت کے موافق سزا دینے کے بعد، اور انہیں غیر قوموں کے ہاتھوں اذیت دینے کے بعد، اور غیر قوموں کے بے شمار ٹھوکریں کھانے کے بعد، چونکہ برا کی انجیل کے سبب سب سے زیادہ واضح اور صریح اور بیش قیمت حصوں کو اس مکروہ کلیسیا نے نکال دیا ہوا ہے جو کسبیوں کی ماں ہے، برا فرماتا ہے، اس دن غیر قوموں کے واسطے میں رحیم ہوں گا، بے شک میں اپنی قدرت کے وسیلے سے اپنی بہت زیادہ انجیل جو سادہ اور بیش قیمت ہے ان پر ظاہر کروں گا، برا فرماتا ہے۔ یہاں پر ایک مختلف موضوع کی طرف ہم جانے لگے ہیں، اور یہ آیت بڑی دلچسپ ہے۔ کیسے؟ آپ نے پڑھا ہوگا، دیکھا ہوگا، جب یسوع مسیح کو یروشلم میں مصلوب کیا گیا تو بر اعظم امریکہ پر 3 دن تک تاریکی چھائی رہی، اور طوفان، زلزلے، سیلاب، بجلیوں کا کڑکنا، طوفانوں کا بھڑکنا، زلزلوں کا آنا، تو اس میں بہت سارے بدکار لوگ ہلاک ہو چکے تھے اور تھوڑے سے راست باز بچ گئے تھے۔ اور پھر یسوع مسیح جی اٹھنے کے بعد بنی نیفی اور بنی لامن کی جو راست نسلیں تھی ان پر ظاہر ہوتا ہے، اور یہ سارا حوالہ ہم نیفی کی 3 کتاب میں پڑھتے ہیں۔ تو جو یہ آیت ہے اس کو ہم بڑے غور سے دیکھیں کہ کیسے خدا کا برا، جس کی انجیل میں سے سادہ اور بیش قیمت سچائیوں کو، عہود کو اور حصوں کو اس مکروہ کلیسیا نے نکال دیا ہوا تھا، کیسے برا جو ہے خدا کا برا یسوع مسیح کس طرح غیر قوموں کے واسطے رحیم ہوتا ہے، اور اپنی قدرت کے وسیلے سے انجیل کی سادہ اور بیش قیمت
باتوں کو ان پر ظاہر کرتا ہے، اور یہاں پر برا فرماتا ہے میں ان پر ظاہر کروں گا۔ تو بھائی اور بہنوں اور عزیز دوستو، یہاں پر بحالی کا کام شروع ہوتا ہے، اور میں اگر آپ اجازت دیں تو نیفی بنیادی طور پر مسیح کی آمد اور برے کی کلیسیا کے قیام اور پھر یسوع مسیح کے مصلوب ہونے اور آسمان پر جانے اور پھر یسوع مسیح کی انجیل کو اس کے شاگردوں کے وسیلے سے غیر قوموں تک پھیلانے کے بارے میں بتاتا ہے۔ لیکن اس کے بعد اپاسٹسی، برگشتگی آ جاتی ہے، جس کا ذکر پولس رسول نے رسولوں کے اعمال میں اور اپنے خطوں میں کیا ہے۔ اور جب برگشتگی آتی ہے اور تاریخ میں اس کو ڈارک ایجز کہا جاتا ہے، تو جب برگشتگی آئی تو ڈارک ایجز آ گئی، یعنی تاریکی کی کوہر چھا گئی۔ اور ڈارک ایجز میں کیا ہوا تھا؟ اس کی انجیل کے حصوں کو بعض کو نکارا بنا دیا گیا، بعض میں رد و بدل کر دیا گیا، اور یہ برے کی کلیسیا نے نہیں کیا، یہ اس ابلیسی کلیسیا نے یا اس ابلیسی گروہ نے کیا۔ اور یہاں پر ان حصوں کو خداوند یسوع مسیح وعدہ کرتا ہے کہ وہ ان حصوں کو دوبارہ بحال کرے گا۔ بڑی خوبصورت سچائیاں جو ہیں وہ ہمیں ان ابواب میں مل رہی ہیں۔ پس دیکھ، برا فرماتا ہے میں اپنے تئیں تیری نسل پر ظاہر کروں گا، تاکہ وہ بہت سی باتیں لکھیں جو میں انہیں سکھاؤں گا، جو واضح و صریح اور بیش قیمت ہوں گی، اور تیری نسل اور تیرے بھائی کی نسل کے برباد ہونے اور بے اعتقادی میں بھٹکنے کے بعد دیکھ یہ باتیں پوشیدہ کر دی جائیں گی کہ برا کی نعمت اور قدرت سے غیر قوموں میں ان کا ظہور ہو۔ یہ ذرا غور کریں، مورمن کی کتاب کا آخری نبی مرونی ہے، اور جب اس کے باپ مورمن نے اس کا خلاصہ لکھا، مرونی نبی نے پھر اس کو مکمل کیا، اور جب جنگ و جدل جاری تھا اور بنی لامن بنی نیفی کو چن چن کر مار رہے تھے، اور مرونی نبی اپنی جان بچانے کے لیے جنگلوں اور ویرانوں میں چھپ رہا تھا، تو اس نے اس انجیل کو زمین میں دبا دیا، پوشیدہ کر دیا، محفوظ کر دیا۔ کیوں؟ اس کا ایمان تھا کہ خداوند یسوع مسیح کی نعمت اور قدرت کے وسیلے سے اپنے معین وقت کے مطابق، خداوند کے طے کردہ وقت کے مطابق غیر قوموں میں اس کا ظہور ہوگا۔ بڑی خوبصورت بات ہے۔
اور ان میں میری انجیل مرقوم ہوگی، برا فرماتا ہے، اور میری چٹان اور میری نجات۔ اور مبارک ہیں وہ جو اس دن میرے سیون کے قیام کے مشتاق ہوں گے۔ اس کی کلیسیا کو دوبارہ سے بحال کیا جائے گا، اور جو اس کے طالب ہوں گے وہ مبارک ہیں، پس وہ روح القدس کی نعمت اور قدرت پائیں گے، اور اگر وہ آخر تک برداشت کریں گے تو وہ روز آخر کو اقبال مند کیے جائیں گے اور برا کی دائمی بادشاہی میں بچائے جائیں گے۔ اور جو کوئی صلح کا اشتہار دے گا، ہاں، بڑی خوشی کی بشارت، وہ پہاڑ پر کیا ہی خوش نما ہوں گے۔ اور ایسا ہوا کہ میں نے اپنے بھائیوں کی نسل کے بقیہ اور خدا کے برا کی کتاب بھی دیکھی جو یہودی کے منہ سے نکلی تھی، کہ یہ غیر قوموں سے میرے بھائیوں کی نسل کے بقیہ تک پہنچی، کیونکہ وہ بھی، اس کے بھائیوں کی نسل بھی خدا کو بھول چکی تھی، یعنی یہ بنی اسرائیل تھے۔ اور وہ انجیل، وہ کلام مقدس جو یہودی کے منہ سے نکلا تھا، یعنی یسوع مسیح کی انجیل، غیر قوموں سے اس کے بھائیوں کی نسل کے بقیہ تک پہنچی۔ بہت دلچسپ بات ہے۔ اور جب یہ ان تک پہنچ چکی تھی تو میں نے اور کتابیں دیکھی جو برا کی قدرت کے وسیلے سے غیر قوموں اور میرے بھائیوں کی نسل کے بقیہ اور روئے زمین پر پرگندہ یہودیوں کی یقین دہانی کی خاطر بھی غیر قوموں سے ان تک پہنچی کہ نبیوں کے نوشتے اور برا کے 12 رسولوں کے نوشتے برحق ہیں۔ خوب، بہت خوب۔ اور فرشتے نے مجھ سے کلام کرتے ہوئے فرمایا، غیر قوموں کے درمیان میں یہ آخری نوشتے جو تو دیکھ چکا ہے، یعنی یہ صحیفے جو ہم ابھی پڑھ رہے ہیں، پہلے کی صداقت کو قائم کریں گے، جو کہ برا کے 12 رسولوں کے ہیں، یعنی مورمن کی کتاب عہد عتیق اور عہد جدید کی صداقت کو قائم کرے گی، اور ان واضح اور صریح اور بیش قیمت باتوں کو ظاہر کریں گے، یہ صحائف، یہ اوراق جو ان میں سے نکالی گئی تھی اور تمام قبیلوں، زبانوں اور امتوں پر آشکار کی جائیں گی کہ خدا کا برا ابدی باپ کا بیٹا ہے اور دنیا کا نجات دہندہ، اور ضرور ہے کہ کل بنی نوع انسان اس کے پاس آئیں ورنہ بچائے نہ جائیں گے۔ تو عزیز دوستو، بھائی اور بہنوں، یہ ہمارے دور کی بات ہو رہی ہے۔ ہمارے پاس انجیل کی معموری ہے، ہمارے پاس بحال شدہ انجیل ہے، ہمارے پاس بحال شدہ کلیسیا ہے۔ ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمارے پاس 12 رسول ہیں، ہمارے پاس زندہ نبی ہیں، ہمارے پاس خدا کے بندے ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں، اور وہ ان نوشتوں کے طریق کے مطابق عین مطابق ظاہر ہوں گے جو برا کے منہ سے نافذ کیے جائیں گے، اور برے کا کلام تیری نسل کے نوشتوں میں ظاہر ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ برے کے 12 رسولوں کے نوشتوں میں، پس وہ دونوں یکجا نافذ کیے جائیں گے، چونکہ ساری زمین پر ایک خدا اور ایک چوپان ہے۔ یہاں پر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ مورمن کی کتاب کلام مقدس کی دوست ہے، اس کی ساتھی ہے، اس کی رفیق ہے،
वो उसकी गवाही देती है, और दोनों मिलकर यीशु मसीह की गवाही देते हैं और उसके रसूलों की गवाही देते हैं। और इस तरह सारी जमीन पर एक खुदा और एक चौपान है, और वो है हमारा नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह। 13वें बाब की आखिरी आयत हम देखते हैं, और वो वक्त आता है कि वो अपने तई तमाम कौमों पर जाहिर करेगा, दोनों यहूदियों पर और गैर कौमों पर भी। और अपने तई यहूदियों पर और गैर कौमों पर भी जाहिर कर चुकने के बाद फिर वो अपने आप को गैर कौमों पर जाहिर करेगा, और यहूदियों पर भी। और आखिर अव्वल होंगे और अव्वल आखिर होंगे। यहाँ पर इस आखिरी आयत को मैं वाज़े करना चाहता हूँ कि जब यीशु मसीह की पहली आमद हुई, आज से 2000 साल पहले, जब वो मुजस्सम होकर इस दुनिया में आया, तो वो सबसे पहले यहूदियों में आया, और उसके बाद वो गैर कौमों पर भी जाहिर हुआ। वो कैसे? जब वो जोसेफ स्मिथ पर जाहिर हुआ, जब वो कर्टलैंड हैकल में 12 रसूलों पर जाहिर हुआ। और लिखा है, और अपने तई यहूदियों पर और गैर कौमों पर भी जाहिर कर चुकने के बाद फिर वो अपने आप को गैर कौमों पर जाहिर करेगा, जो उसने किया। और गैर कौमों से यहूदियों पर भी, यानी जब वो पहले आया उसने अपने आप को यहूदियों पर जाहिर किया और फिर गैर कौमों पर। लेकिन जब वो फिर आएगा तो वो पहले गैर कौमों पर जाहिर करेगा अपने आप को और फिर यहूदियों पर। और जो आखिरी जुमला है उसका मतलब आखिर अव्वल होंगे और अव्वल आखिर होंगे, यानी गैर कौमें पहले आखिर थी, वो अव्वल हो जाएंगी, और यहूदी जो अव्वल थे वो आखिर हो जाएंगे। ये है खुदा का रहम, खुदा का प्यार। और अब हम जब देखते हैं, और आप और मैं जब हमारे प्यारे नबी सदर रसल एम नेल्सन की बातों को सुनते हैं, और जब वो कहते हैं कि गैदरिंग द हाउस ऑफ इजराइल, इसराइल का इकट्ठा करना, इसराइल को जमा करना, तो यही वो बात है जो हमारे मौजूदा नबी जो हैं वो मसीह के कॉल को पूरा करना चाहते हैं। गैर कौमों के वसीले से वो बनी इसराइल को, वो यहूदियों को इकट्ठा करना चाहते हैं। किसके लिए? बर्रे की कलीसिया के लिए। और यहाँ पर मैं 13वें बाब का इख्तिताम है, तो ये हमारे सबक का दूसरा हिस्सा है, और इसको मैं यहीं खत्म करूंगा। और फिर 14वां और 15वां बाब जो है वो इससे अगले हिस्से में, यानी तीसरे हिस्से में, उसको मैं बयान करूंगा। तब तक के लिए इजाजत चाहता हूँ। खुदा आपके साथ हो और आपकी हिफाजत करे। आमीन।